सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग जे&के। हम आपसे बराह रास्त मुखातिब हैं दूरदर्शन श्रीनगर के स्टूडियो से और लेकर हाजिर हैं हम सबके चहेते ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग जे&के का एक नया शुमारा। आज सोमवार है, एक नए हफ्ते का हम आगाज़ कर रहे हैं। सितंबर की 2 तारीख 1446 हिजरी के सफ़रुल मुज़फ़्फ़र की आज 27 तारीख है। चूँकि एक नए हफ्ते का आगाज़ हो रहा है तो उम्मीद करेंगे कि एक पॉजिटिविटी के साथ हम आगे बढ़ेंगे। वैसे भी जब दिन की शुरुआत होती है, खुलते ही कई ख़यालात जहन में आ जाते हैं, कई ऐसी चीज़ें जो इंसान को डिस्टर्ब भी करती हैं, कई ऐसी चीज़ें जो इंसान में एक पॉजिटिव एनर्जी भी लाती हैं। तो इसमें लेकिन बहुत ज़रूरी है कि जब हम सवेरे जागे, थोड़ा अर्ली जागा करें, थोड़ा सा वक्त निकालें फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ के लिए। उससे हम एक तो रिफ़्रेश फील करते हैं। दूसरा, जो तनाव के शिकार लोग होते हैं, परेशानियों के शिकार लोग होते हैं, वो उन फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ के ज़रिए अपने स्ट्रेस को रिलीज़ कर पाते हैं। हम देख रहे हैं कि अब रफ्ता रफ्ता लोगों में ये शऊर पैदा हो रहा है कि अपने सेहत के हवाले से वो आगाह रहें और अपने सेहत के हवाले से कोशिश करें कि वो फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ में जुट जाएं, हल्की फुल्की ही सही लेकिन एक्सरसाइज करें, और ऐसा हो भी रहा है। आई एम श्योर कि मेरी इस बात से हुमैरा इत्तफ़ाक़ करेंगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। जी बिल्कुल, आप सही फरमा रहे हैं कि हमें हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए, क्योंकि इंसान जैसा भी सोचता है फिर वैसा ही पाता है। एंड इनफैक्ट आप अभी बात कर रहे थे फिजिकल एक्टिविटीज़ के हवाले से। मैं जब अभी आ रही थी, एंड यू वॉन्ट बिलीव, बारिशें तो हो रही थी लेकिन मैंने काफ़ी सारे लोगों को जॉगिंग करते हुए देखा, विच इज़ अ गुड थिंग, बिकॉज क्योंकि वो काफ़ी कंसर्न्ड है अपनी हेल्थ के हवाले से, और होना भी बहुत ज़रूरी है। हालांकि कुछ दोस्त बड़े कहालत के शिकार रहते हैं, वो तब तक फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ नहीं करते हैं या फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ में नहीं जुट जाते हैं जब तक उन्हें मौलवी जी न कहें कि अब बहुत देर हो गई है, नाउ दिस इज़ द टाइम, अब आप घर से निकलें और फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ में जुट जाएं। लेकिन मुझे लगता है कि इसकी नौबत ही नहीं आएगी, मोटापे के आप शिकार नहीं होंगे, और जो लाइफस्टाइल डिजीज़ हैं उन लाइफस्टाइल डिजीज़ में आपको मुब्तला नहीं होना पड़ेगा अगर आप पहले ही पहल करेंगे। जो मॉर्निंग वाली नींद है उसको थोड़ा सा वो कुर्बानी दे दें आप आधे 1 घंटे की, और कोशिश करें कि अपनी जो इबादत है अपने अपने मज़हब के हवाले से उन इबादत के बाद बाहर निकलें और एक्सरसाइज में जुट जाएं। अच्छा, अमि सच असल चीज़ ये गसान यम सं लकट शुर तिमन मज पॉजिटिविटी पैदा गसान, तिम ती हेचान ये बड़ कर। अच्छा ना वन कशर कहावत कॉकर तचान तो पूत हेचान, ये बड़ कर ती लकट तरान। तो ये वो बड़ी सुबह ेर तम शुंगित रोज, यह कत पॉसिबल बच्चे गसन सुबह हुशार, तो पत मिल तिमन तम मौका तम कर हल्का फुल्का एक्सरसाइज फ़िज़िकल एक्टिविटीज़। तो इसलिए मे बासान अजक दो, चूँकि आज चंद्रवार, आज के नए हफ्तों का आगाज़, थो यह वमीयत, करो पन्निस पानस से यह वाद ये वक़ मिलान असो हल्का फुल्का एक्सरसाइज करान, ताकि रोजो पान तो सेहतमंद, तो बाकी लुक सेहतमंद थाने के हवाले दिमो तिमन तरगीब। जी बिल्कुल सही फरमा रहे हैं, हमें सुबह की शुरुआत एक्सरसाइज से ही करनी चाहिए और इसको अपना रूटीन बनाना चाहिए। वेल, अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद आप सभी का आपके अपने मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के में। नाजरीन, बच्चे हमारी कौम का मुस्तकबिल होते हैं। जी हाँ, लेकिन बदकिस्मती से आजकल हमारे जो बच्चे हैं समाज में सेफ नहीं, उनके साथ बहुत तरह के जो क्राइम्स हैं वो हो रहे हैं। बिलखुसूस हम चाइल्ड अब्यूज़ के हवाले से बात करेंगे। जी हाँ, उसके जो केसेस हैं दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। हालांकि पहले भी होते थे लेकिन रिपोर्ट तब नहीं होते थे जिस हिसाब से आज हो रहे हैं, क्योंकि लोग चाहते हैं कि ऐसे जो क्रिमिनल्स हैं उन्हें सज़ा मिल जाए। वेल नाजरीन, इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि हमें अपने बच्चों की अच्छे से तरबियत करनी चाहिए। हमारा फोकस हमेशा बेटियों पर होता है कि बेटियों के लिए क्या सही है, उनको क्या करना चाहिए, क्या पहनना चाहिए। हमें इसके साथ साथ अपने बेटों पर भी तवज्जो देनी चाहिए, उनको ये समझाना चाहिए कि एक औरत के साथ कैसे पेश आना चाहिए, एक औरत की इज्जत करनी चाहिए, और हमारे जो बच्चे हैं उनके साथ फ्रेंडली रहना चाहिए, उनको उस तरह से ट्रेन करना चाहिए ताकि उनके साथ ज़िंदगी में या दिन भर जो कुछ भी हो रहा होता है तमाम एक्टिविटीज़ वो अपने पेरेंट्स के साथ खुल के शेयर किया करें। जी बिल्कुल सही कहा आपने, और बच्चों से प्यार करना ये कुदरती अमल है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसनैन के हवाले से कहते थे कि ये मेरी आंखों की ठंडक है। बिल्कुल। और बच्चे सभी के सांझे होते हैं, जिस घर में बच्चे हों वहाँ चहल पहल होती है और वहाँ स्ट्रेस लेवल्स ज़्यादा नहीं बढ़ती, और इसके मुकाबले में जहाँ बच्चे नहीं हों वहाँ ज़ाहिर सी बात है वो किलकारियाँ बच्चों की आप नहीं सुनते हैं।
तो एक तनाव का सा माहौल रहता है। और हम परवरदिगार से ये दुआ मांगेंगे कि जिन जोड़ों के नसीब में अभी तक बच्चा नहीं है उन्हें परवरदिगार बच्चा नसीब करे, और जिनके यहाँ बच्चे हैं परवरदिगार उन्हें ये सलीका अता करे कि बच्चों की वो सही तरबियत करे। हुमैरा ने एक बहुत ही नाजुक टॉपिक को छेड़ दिया है कि हम क्या तरबियत हमें सिर्फ बेटियों की करनी है, बेटों की नहीं करनी है? क्या ये बेटों को बोलना ज़रूरी नहीं है कि जब आप सड़क पर निकलते हैं, किसी लड़की को देखते हैं, अगर आपकी हम उम्र है तो आपकी बहन है, अगर आपसे छोटी है तो आपकी बेटी है, और अगर आपसे बड़ी है तो उसको माँ का दर्जा देना है, बड़ी बहन का दर्जा देना है। मुझे लगता है आजकल के दौर में ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने बेटों की सही तरबियत करें और उन्हें ये समझाएं, उन्हें बता दें कि जब आप बाहर निकलते हैं तो दूसरी जिन्स के साथ ताल्लुक़ रखने वाली जो खातून है, जो बेटी है, जो बहन है, उसका एहतराम करना कितना ज़रूरी है। अच्छा, बच्चों के हवाले से चूँकि बच्चों का भी मौजू है और बच्चों की जब बात हो रही हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि बच्चों के हवाले से कोई शेर हम ना कहें, क्योंकि हम मुतवातिर कोशिश करते हैं कि वैसे तो हर उम्र के लोग इस प्रोग्राम को देखते हैं, लेकिन बच्चे हमारे साथ जुड़ जाएँ। बच्चों का जुट जाना, हमारी व्यूवरशिप में बच्चों के हवाले से इजाफा होना, ये हमारी बड़ी खुशनसीबी होगी। तो बच्चों के लिए ये शेर कि बच्चों के छोटे हाथों को चांद सितारे छूने दो, बच्चों के छोटे हाथों को चांद सितारे छूने दो, चार किताबें पढ़कर ये भी हम जैसे हो जाएंगे। प्रोग्राम के आगाज़ में मौसम के हवाले से जानकारी। जी बिल्कुल नाज़रीन, सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे आज हमारे यहाँ श्रीनगर में बारिशें हो सकती है दिन भर। इट विल बी पार्टली क्लाउडी। वही दर्ज हरारत की बात की जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा 25, कम से कम 16 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का। जम्मू में ज़्यादा से ज़्यादा 32, कम से कम 26 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का। शहराओं के हवाले से भी बताते चले कि आज नेशनल हाईवे 44 पर छोटी और बड़ी गाड़ियों को दोनों तरफ से चलने की इजाज़त दी गई है। एंड मज़ीद इतलात के लिए एंड फॉर द रेस्ट ऑफ द रोड्स एंड अपडेट्स यू कैन कॉन्टैक्ट विद द नंबर्स ऑफ ट्रैफिक कंट्रोल रूम। जी बहुत शुक्रिया। और मैं यूट्यूब पर देख रहा हूँ कई साथी हमारे साथ जुड़ गए हैं और यूट्यूब के लाइव चैट के ज़रिए आप अपने इस्तफसारात, अपने ख्यालात हमारे साथ बांटते हैं, जिसके लिए आपको बहुत शुक्रिया। और आप में से कई दोस्त होंगे जिन्हें अभी भी नहीं शायद मालूम हो कि हम यूट्यूब पर भी अवेलेबल है। बिल्कुल सही, अगर यूट्यूब पर आप हमें देखना चाहते हैं अपनी कंफर्ट के हिसाब से, जब भी आपको मौका मिले, उसके लिए आप अपने मोबाइल फ़ोन की यूट्यूब ऐप अभी खोलें और सर्च करें DD कोशर। ये है हमारी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल, इसे सब्सक्राइब भी कीजिएगा, बेल आइकन दबाना भी ना भूलें, ताकि आप हमारे प्रोग्राम के हवाले से लगातार अपडेटेड रहें। और आपको बता दें कि गुड मॉर्निंग जिनके प्रोग्राम के सभी एपिसोड्स अब यूट्यूब पर दस्तयाब रहते हैं। मौसम आज हना ठंड, पतमन केचन दोहन दौरान वुचस वारिया रुद रुदय मगर रात मौसम बेहतरीन, तो आज दोबार सुबह पे रुदलो पेवान। तो इथिस मौसमस में इंसानस एजाज राह सबन आवाज़ मैसर आस बोजन खतर, तो अख अजीब किस्मच कैफियत तारी गसान, तो पज पट यथ रुद किस मौसमस अख अलग लुत्फ यवान। एजाज राह सबन आवाज़ हुन इंतखाब कोर प्रोग्राम किस दसलाबस मज यह बात बोजन पत करो अकिस मेहमान से मुलाकात। रोज़ वुछा गुड मॉर्निंग J&K। चोरो रश्क करता, हा अश्क चोरो रश्क करता देवान तई, हा अश्क चोरो रश्क करता देवान तई। इश्क चोरो इश्क करता देवान तई। मत मजनूनो रट नजद मकान तई, मत
पैसै सोरी सामानतै सामानतै हा इश्क चुरो रिश्क करतस देवानतै हा इश्क चुरो रिश्क करतस देवानतै पनुन असीर झुकच लागान बेगानतै हा इश्क चुरो रिश्क करता बुलबुल गुलन वंदिन छि नेरानतै बुलबुल गुलन वंदिन छि नेरानतै गुलबर गच्छते बुछत कोता नालानतै नालानतै हा इश्क चुरो रिश्क करतस देवानतै हा इश्क चुरो रिश्क करतस देवानतै पनुन असीर झुकच लागान बेगानतै हा इश्क चुरो रिश्क करता बंबरो यंबर जल दरबाग छे प्रारानतै बंबरो यंबर जल दरबाग छे प्रारानतै क्या छुप छारा न गोमश्क जोलानतै जोलानतै हा इश्क चुरो रिश्क करतस देवानतै हा इश्क चुरो रिश्क करतस देवानतै पनुन असीर झुकच लागान बेगानतै हा इश्क चुरो रिश्क करतस देवानतै देवानतै वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे थे एजाज राह की खूबसूरत आवाज़ में ये नगमा जो कि हमने बहुत ही ज़्यादा एंजॉय किया एंड आई होप आपने भी एंजॉय किया होगा। आपको फिर से याद दिलाना चाहेंगे कि आप इस प्रोग्राम का लाइव टेलीकास्ट जीडी कशर के अलावा यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और हमारे अभी तक के सारे एपिसोड्स यूट्यूब पर मौजूद हैं। बहरहाल आज आपकी मुलाकात हम ज़रूर कराएंगे आज के खास मेहमान के साथ, लेकिन एक वक्फे के बाद आप बने रहिए हमारे साथ। उस कश्मीर, एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट दिल से बना
تو ہز بیک لٹہ خوش آوے تو سڑا سڑا استقبال تھی وچان گڈ مارننگ JNK تو أزکس پروگرامس مز أکس مہمانس ست ملاقات کرناونک سنز. ہم پروگرام کے آغاز میں بات کر رہے تھے بچوں کے حوالے سے، اور بچوں کے ساتھ ہی اگر ہم اس موضوع کو جوڑیں کہ بچوں کی پرداخت اور تربیت کے حوالے سے اس اعتبار سے بھی خیال رکھنا بے حد ضروری ہے کہ کیا ان کا پڑھنا لکھنا ہی کافی ہے؟ کیا ان کو کتابی کیڑا بنانے سے وہ سب کچھ حاصل ہوگا جو والدین کی خواہش و چاہت ہوتی ہے؟ نہیں. حقیقت یہ ہے کہ آپ کے بچے کی اوور آل ڈیولپمنٹ کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ یہ انشور کریں کہ وہ کو کریکولر ایکٹیویٹیز میں بھی پارٹیسپیٹ کریں، وہ کھیل کود کا حصہ بنیں. اور ایک اچھی بات حالانکہ یہ ہے ہمارا کہ آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو والدین ہیں وہ کافی کانشیسلی اب چاہتے ہیں کہ ان کے بچے بھی پارٹیسپیٹ کریں، گھر سے باہر نکل کر کھیل کود کا حصہ بنیں، کھیل کود میں ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کریں. اور کئی والدین تو ایسے ہیں وہ بڑے ڈیڈیکیٹڈ ہوتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ان کے بچے جو ہے کھیل کود کے میدان میں بھی آگے رہیں، ان کی پرفارمنس بہتر رہے اور وہ قومی سطح کیا بین الاقوامی سطح کے مقابلوں میں بھی حصہ لے. اور اس کے لیے بہت ضروری ہے فزیکل ایجوکیشن، کہ آپ کے بچے کے جو مووز ہیں، آپ کے بچے کی جو پرفارمنس ہے، اگر آپ اسے بہتر کرانا چاہتے ہیں. دیکھیے فزیکل ایجوکیشن کل ملا کے جب ہم بات کرتے ہیں اس کا یہ رول ہے کہ جب فیلڈ میں اتر کر بچہ یا نوجوان یا کوئی بھی کھلاڑی کچھ کھیلتا ہے تو جو اس کے جسم کے حرکات و سکنات ہے کس ڈائریکشن سے یا کس سطح سے آپ کے اپنے جسم کے جو حرکات و سکنات ہیں ہونے چاہیے تاکہ جو آپ کی فزیکل پرفارمنس ہے وہ بہتر بنے. تو اس کے لیے بہت ضروری ہے فزیکل ایجوکیشن کو سمجھانا. یہ مضمون کیا ہے؟ حالانکہ عام طور پر اگر ہم بات کریں گے آپ کہیں گے تو ڈاکٹرز کا کام ہے یہ دیکھنا کہ جسم کا کون سا حصہ کس طرح موومنٹ کرتا ہے اور اس سے کس طرح کسی کی پرفارمنس کو انہانس کیا جا سکتا ہے. تو یہ جو فزیکل ایجوکیٹرز ہیں ان کا بھی اپنا ایک رول ہے، اپنا ایک بہت اہم رول ہے سپورٹس ایکٹیویٹیز کے حوالے سے یہ بتانا کہ کس ایکشن سے کس اینگل سے آپ کسی سپورٹ میں بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کر سکتے ہیں. اور اس وسیع تر موضوع پر بات کرنے کے لیے ہم نے ایک نوجوان دوست کو اپنے اسٹوڈیوز میں بلایا ہے. فزیکل ایجوکیٹر ہیں یہ اسپورٹس اتھارٹی آف انڈیا کے ساتھ بھی منسلک رہے ہیں کچھ عرصے کے لیے، اور آج کل یہ کشمیر یونیورسٹی کے شعبہ فزیکل ایجوکیشن میں سینئر اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی حیثیت سے اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں ہمارے دوست ڈاکٹر ندیم احمد ڈار. آپ کو بہت بہت استقبال. ندیم صاحب بہت شکریہ. شکریہ اظہر صاحب، شکریہ عمیرہ جی. آپ کے ساتھ تو ملاقاتیں پہلے بھی ہوئی ہیں لیکن ایک عرصہ ہوا آپ سے ملے ہوئے، اور اس بیچ آپ نے اسپورٹس اتھارٹی آف انڈیا کے ساتھ بھی کچھ وقت صرف کیا، اور اب آپ واپس کشمیر یونیورسٹی میں آ گئے ہیں اپنے لوگوں کو سرو کرنے کے لیے. ہم آپ کے اس سفر کے بارے میں ضرور بات کریں گے، لیکن ہمارے دیکھنے والوں کو بڑا اشتیاق ہوگا کہ ندیم صاحب سے پہلے ہم تعارف میں کچھ باتیں سنیں. اسمن تو پانس متعلق تو روزن ول کتک چھو تہذ پڑھائی لکھائی کت گئی تو فزیکل ایجوکیشنس مز دلچسپی یہ سوری کت پٹ سپد؟ شکریہ اظہر صاحب. جیسے آپ نے کہا کہ ابھی پریزنٹلی آئی ایم ورکنگ ایز سینئر اسسٹنٹ ڈائریکٹر یونیورسٹی آف کشمیر. تو جہاں تک ابتدائی تعلیم کا سلسلہ ہے تو میری گریجویشن امر سنگھ کالج سے ہوئی. اس کے بعد جیسے آپ کو بھی پتہ ہے وہ ہے بین دی بیچ میٹس ان بی پی ایڈ ایٹ گورنمنٹ کالج آف فزیکل ایجوکیشن گاندربل. تو ہمارے لیے کافی ٹرننگ پوائنٹ اس کو کہیں گے کیریئر کا کہ جب ہم فزیکل ایجوکیشن کے ساتھ منسلک ہوئے. تو اس سلسلے میں جیسے آپ کو بھی پتہ ہے کہ بچپن سے ہی کھیل کود کی طرف تھوڑا سا منسلک رہے ہیں ہم، بینگ اے کرکٹ کے جیسے میڈیم سے. تو مجھے لگتا ہے کہ گریجویشن کے بعد ایک ڈائریکشن ملی ایز فار ایز مائی پروفیشنل کیریئر از کنسرنڈ. تو اس کے ساتھ ایک جو بہت اچھی بات ہوئی ہماری لائف پروفیشنل لائف میں کہ ہمیں ٹیچرز اچھے ملے جنہوں نے ہمیں گائیڈ کیا، جنہوں نے ہمیں رائٹ مینٹرشپ کی ایٹ دا رائٹ ٹائم. تو اس کے بعد ایم پی ایڈ بھی وہاں پہ ہوا، اور آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی، آپ کو پتہ بھی ہوگا کہ پی جی کورس ان فزیکل ایجوکیشن یہاں پہ JNK میں نہیں ہوتا تھا. تو اس سال ہمارا پہلا بیچ تھا. انفیکٹ مطلب کشمیر یونیورسٹی نے شروع کرایا تھا کورس. خورشید ٹارزن صاحب نے اس میں بڑا اہم رول نبھایا. ہی واز دی انکمبنٹ ڈائریکٹر ایٹ دیٹ پوائنٹ آف ٹائم. لینا بہت ضروری بہت. تو گورنمنٹ کالج آف فزیکل ایجوکیشن گاندربل میں پہلا بیچ سٹارٹ ہوا. تو ہمیں یہ آنر نصیب ہوا کہ ہم پہلے بیچ بن گئے JNK سے کہ جنہوں نے پی جی ان فزیکل ایجوکیشن JNK میں کیا. تو وہاں سے ایک ڈائریکشن ملی. تو اس کے بعد جیسے میں نے عرض کیا کہ ٹیچرز ہم بہت خوش تھے کہ ٹیچرز بہت اچھے ملے جنہوں نے ہمیں گائیڈ کیا.
تو اس کے ساتھ ہمارا کمپٹیٹیو ایگزامز تھے وہاں پہ، جیسے سیٹ ہوتا ہے، جیسے نیٹ ایگزام ہوتا ہے، تو کالج سے ہی ہم نے وہ بیس بنائی. اور آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی جب فرسٹ ٹائم ہم نے اپیئر کیا سیٹ ایگزامینیشن میں، تو کشمیر ڈویژن سے اف آئی ایم ناٹ رانگ کہ ہم 2 ہی بچے سلیکٹ ہوئے تھے، اور دونوں ہم بیچ میٹ تھے جو پی جی فزیکل ایجوکیشن یا ایم پی ایٹ گورنمنٹ کالج آف فزیکل ایجوکیشن گاندربل سے کر رہے تھے. تو وہاں سے ایک تھوڑا سا آئیڈیا بھی آ گیا فزیکل ایجوکیشن فیلڈ کا، تو پھر جاب اپرچونٹیز بھی اویل کی. تو 2010 میں میری پہلی اپوائنٹمنٹ تھی ڈپارٹمنٹ آف یوتھ سیکشن اسپورٹس میں. تو اس کے ساتھ ہی جیسے ہمارا پی جی کمپلیٹ ہوا، دین آئی واز آن ڈیپوٹیشن ود ان دی سیم کالج گورنمنٹ کالج آف فزیکل ایجوکیشن گاندربل. تو وہ ایک جو فیز تھا میری لائف میں ایز اے پروفیشنل ایز اے فزیکل ایجوکیشنسٹ، تو وہ بڑا ایک اہم پیریڈ تھا کہ جہاں سے ہم نے ایک سیکھ ملی. جیسے آپ کا ٹاپک آج ہے بچوں کو کیسے مینٹرشپ کرنا، بچوں کو کیسے گائیڈ کرنا اور اپنے آپ کو اس ڈھانچے میں ڈالنا تاکہ بچے آپ کو دیکھ کے انسپائر ہو. صحیح بات ہے. تو اس کے بعد آئی واز لکی کہ میری اپوائنٹمنٹ ہو گئی یونیورسٹی آف کشمیر میں 2013 میں ایز اے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ان فزیکل ایجوکیشن اسپورٹس. اور بیفور آئی پروسیڈ فردر میں بار بار یہ بات دہراتا ہوں، اور مجھے بڑا پراؤڈ فیل ہوتا ہے کہ جب میں کسی بھی فارم میں یہ بتاتا ہوں کہ آئی ہیو بین ان دی پروفیشن جس کو میں نے بچپن سے دیکھا، جس کو میں نے بچپن سے چاہا، اور جہاں جس فیلڈ کی طرف میں بہت متاثر تھا. تو ہوپفلی آئی ایم تھینکفل ٹو آل مائٹی اینڈ ٹو مائی آل ٹیچرس اینڈ مینٹرس کہ جنہوں نے ہمیں گائیڈ کیا اور ایک پلیٹ فارم دیا تاکہ ہم اپنی فیلڈ آف انٹرسٹ میں کام کر سکیں. جب آپ کا پیشن ہی آپ کا پروفیشن بنے تو کمال کر لیتا ہے انسان، اور ہمیں بڑی خوشی ہے کہ اپنے شعبے میں آپ آگے بڑھ رہے ہیں اور واقعی کمال کر رہے ہیں. لوگوں کی بہت توقعات ہوتی ہیں، ایسے لوگوں سے بہت امیدیں وابستہ ہو جاتی ہیں. حالانکہ میرا پسندیدہ موضوع ہے، لیکن اس کا مطلب یہ بالکل بھی نہیں کہ ہمیرا کو سوالات پوچھنے کا نہیں موقع ملے گا. شیور. جیسا کہ آپ ابھی فرما رہے تھے کہ آپ کو پہلے سے ہی بچپن سے ہی شوق تھا اس سب کا، کیا آپ کی فیملی میں پہلے سے ہی کوئی اس کے ساتھ جڑا ہوا تھا، ان کو دیکھ کے آپ انکریج ہو گئے؟ نہیں، دیکھیے ایز سچ پروفیشنلی اگر ہم بات کریں گے ایسا کچھ نہیں تھا. ہاں، اسپورٹس کی طرف تو رغبت تھی، لیکن اسپورٹس ایز اے پروفیشن، اسپورٹس ایز اے کیریئر، آئی واز دی فرسٹ آف اٹس کائنڈ ان مائی انٹائر فیملی کہ جنہوں نے فزیکل ایجوکیشن کو آپٹ کیا. لیکن اسپورٹس کا نو ہاؤ تھا. میرے فادر صاحب بھی فٹ بال کھیلتے تھے، یا میرے جو امیجیٹ کزنز ہیں وہ بھی اسپورٹس کے ساتھ تعلق رکھتے تھے. تو تھوڑا سا وہ ماحول تھا فیملی میں. لیکن ایز اے پروفیشن میں انٹائر جو اپنا فیملی بیک گراؤنڈ ہے میرا، تو آئی واز دی فرسٹ ٹو آف دی فزیکل ایجوکیشن اینڈ اٹ واز اے ویری ڈیفیکلٹ ڈیسیجن فار می مائنڈ یو، بیکاز جب ہم نے کیریئر کو ایز اے پروفیشن دیکھا، ایز اے جیسے کہ ہم ہاؤ ٹو پروسیڈ فردر، تو مائی امیجیٹ فیملی ممبرس آر ویری ریلکٹنٹ ان جب میں نے فزیکل ایجوکیشن کی طرف آپٹ کیا. تو بیسیکلی میں نے عرض کیا کہ امر سنگھ کالج سے میری گریجویشن، آئی واز اے میڈیکل اسٹوڈنٹ، 10+2 بھی میرا میڈیکل تھا. تو انکلینیشن ٹورڈس میڈیکل فریٹرنیٹی کی طرف ہی تھی، لیکن میرے کچھ اور پلانس تھے. تو ہوپ فلی اس میں ایک نام بہت مینشن کرنا چاہتا ہوں کہ ڈار صاحب ہمارے ایک استاد تھے. ہی ہیز بین دی ڈسٹرکٹ آفیسر، ایکس ڈسٹرکٹ آفیسر آف دی یوتھ سیکشن اسپورٹس ڈپارٹمنٹ. انہوں نے کافی رول پلے کیا ہے میرے اسپورٹس کیریئر میں. اور ان کے حوالے سے بتانا بہت ضروری ہے کہ حالانکہ کئی سال پہلے وہ نوکری سے سبکدوش ہوئے ہیں، لیکن ان کے جو حوصلے ہیں وہ بھی برقرار ہیں. وہ ابھی بھی ونٹر سپورٹس کے حوالے سے بڑے متحرک رہتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ کوئی نیا ٹیلنٹ ہو اس کو آگے بڑھنے کا موقع دیں. اچھا ندیم صاحب، چونکہ آپ نے یہ کہا کہ ایک وقت وہ بھی تھا جب فیملی قدر ریلیکٹنٹ تھی، لیکن پھر اس کے بعد فزیکل ایجوکیشن آپ کا اوڑھنا بچھونا بنا. حالانکہ جو آپ کی شریک سفر، شریک حیات ہے، وہ بھی فزیکل ایجوکیشن میں انہوں نے بھی تعلیم حاصل کی. تو ایک عام انسان کے لیے ایک لے مین کی لینگویج میں کیسے آپ بیان کریں گے؟ کچھ باتیں ہم نے کہیں فزیکل ایجوکیشن کے حوالے سے. وائی از فزیکل ایجوکیشن سو امپورٹنٹ اینڈ واٹ از فزیکل ایجوکیشن بیسیکلی؟ دس از اے امپورٹنٹ ایشو. ایسے آپ نے عرض کیا کہ فزیکل ایجوکیشن کو ہمیں صرف سپورٹس کے پرزم سے نہیں دیکھنا چاہیے. جیسے آپ کی ایک اچھی پلیس ہے سوسائٹی میں، جیسے ہمارا جی یہاں بیٹھے ہیں، مائی سیلف جیسے ایز اے فزیکل ایجوکیشن وی شوڈ ہمارا یہ رول ہونا چاہیے کہ پیرنٹس کو رائٹ ٹائم پہ رائٹ
گائیڈ کریں. وہ ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ نے یہ بھی دیکھا کہ جیسے انیشیلی پروگرام میں آپ لوگ ڈسکس کر رہے تھے کہ پیرنٹس کا کافی رغبت ہے آج فزیکل ایکٹیویٹیز کی طرف, لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ 10 سال پہلے 15 سال پہلے فزیکل ایجوکیشن کو صرف لمیٹڈ ٹو فزیکل ایکٹیویٹیز اونلی, بٹ ناؤ اے ڈیز آپ دیکھیں گے کہ فزیکل ایجوکیشن کا ڈومین آل ٹوگیدر چینج ہوا ہے, اور اس میں کافی سارے اور کورسز بھی ایڈ ہو گئے. جیسے ہم بات کریں گے فزیکل ایجوکیشن کی, پہلے سی پی ایڈ کورس ہوتا تھا, پھر بی پی ایڈ تک ہی محدود رہا, اور جیسے میں نے عرض کیا کہ 2008-9 میں پہلی بار یہاں پی جی کورس ایم پی ایڈ شروع ہو گیا. تو اس معاملے میں تھوڑا سا ہم لیٹ تھے, لیکن ود ٹائم ہم نے کوشش کی کہ اس گیپ کو ہم کور کریں. اور آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی کہ آج کی ڈیٹ میں کشمیر یونیورسٹی اپنے پی ایچ ڈی پروگرامز بھی, ریسرچ پروگرامز بھی فزیکل ایجوکیشن میں آفر کر رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بچوں کو آج کافی ساری اپرچونٹیز ہے فزیکل ایجوکیشن کی فیلڈ میں, جہاں کہ وہ زیادہ سے زیادہ تعلیم حاصل کر کے اپنے پروفیشنل کیریئر کو شیپ کر سکیں. اور رہی سوال بات کمپٹیٹیو ایگزامز کی, جیسے میں نے عرض کیا کہ پہلے اتنا نو ہاؤ نہیں ہوتا تھا ہر کسی فیلڈ میں, اور فزیکل ایجوکیشن ڈفرینٹ چیز نہیں. لیکن آج کی ڈیٹ میں آپ دیکھیں گے کہ بچے کافی اس ایشو کو لے کے سیریس ہے کہ ان کے پی جی کورسز کے دوران ہی دے اپیئر ان دی کمپٹیٹیو ایگزامز. تو اس سے یہ ہوگا کہ کم از کم اگر 100 بچے 200 بچے فزیکل ایجوکیشن کے کمپٹیٹیو ایگزامز میں 200 کا کمپٹیشن ہوگا, کم از کم کوئی نہ کوئی ایسا بچہ ہوگا, یا ایک گروپ ایک بچوں کا ایسا ہوگا کہ جو اس کو کوالیفائی کرے, اور اس سے یہ ہوگا کہ جو ہمارے پروفیشن کا بار ہے وہ آٹومیٹیکلی ریز ہوگا. وی ول گیٹ اے گڈ فزیکل ایجوکیشن پروفیشنل. اچھا, اس میں ایک میرے سوال کا ایک بنیادی مقصد یہ بھی تھا کہ آپ ہمیں یہ بتا دیں کہ واٹ از فزیکل ایجوکیشن آل اباؤٹ. فزیکل ایجوکیشن کس کی تعلیم ہے, کس کی سیکھ ہے؟ دیکھیے فزیکل ایجوکیشن ایک کسی بھی انڈیویجول کے لائف میں ایک بیلنس کریٹ کرتی ہے. جیسے آپ نے پہلے بھی ڈسکس کیا کہ فزیکل فٹنس کے ساتھ مینٹل سیٹ اپ کا اسٹرانگ ہونا بہت ضروری ہے, جو کہ آج کے مجھے لگتا ہے کہ فزیکل سیٹ اپ اسٹرانگ سیٹ اپ سے زیادہ بیٹر ہے کہ مینٹل سیٹ اپ انسان کا اسٹرانگ ہو, کیونکہ گیون جو بزی شیڈول رہتا ہے آج کل ہر کسی انڈیویجول کی لائف میں, اس میں اچھے مینٹل سیٹ اپ کے ساتھ رہنا بہت ضروری ہے. تو فزیکل ایکٹیویٹی فزیکل ایجوکیشن اس میں بڑا رول پلے کرتی ہے. آپ کو خود بھی پتا ہے کہ فزیکل ایجوکیشن میں جتنے بھی سبجیکٹ ہیں, چاہے یو جی کورسز میں ہیں یا پی جی کورسز میں ہیں, وہ آپ کے باڈی نیٹ ورک باڈی فریم کا ہر کوئی ایسا امپورٹنٹ شعبہ ہے جس کو ٹچ کرتے ہیں. تو کہنے کا مطلب ہے اس میں آپ کی فزیکل ایکٹیویٹی بھی آتی ہے, اس کا آپ کا میں مینٹل سیٹ اپ آپ کا آتا ہے, اس میں آپ کی نالج آپ کے جو امپورٹنٹ سسٹمز ہے باڈی کے وہ بھی ٹچ کرتا ہے. اچھا, یہ بتائیے گا کہ کون کون سے, کیونکہ آپ نے ابھی ذکر کیا فزیکل ایجوکیشن کے حوالے سے, کون کون سے ایسے کورسز ہیں جو وہاں پہ پڑھائے جاتے ہیں, ایڈمیشن کا جو پروسیس ہے وہ کب شروع ہوگا, اس کا کیا پروسیجر رہے گا, اور اوور آل ہمیں انفارمیشن دیجیے اس کے حوالے سے, ریسرچ کے حوالے سے. دیکھیے جہاں تک پی جی ان فزیکل ایمپیئرڈ کی بات ہے, باقی جیسے کورسز کشمیر یونیورسٹی آفر کرتی ہے ویسے ہی ریگولر نوٹیفیکیشن ایک جاری ہوتی ہے تھرو ڈائریکٹر ایڈمیشن کے لیے, تو جس کا پری ریکویزٹ پہلے فزیکل ایفیشنسی ٹیسٹ ہوتا ہے, اور اس کے بعد جو کوالیفائی ووٹ کریں گے دوز کینڈیڈیٹس ہیو ٹو سٹ ان دی انٹرنس ایگزامینیشن. اس کے بعد ان کا ایڈمیشن ہوتا ہے, اور ریسرچ پروگرام کا بھی ایک الگ سیٹ اپ ہوتا ہے. پی جی ان فزیکل ایجوکیشن ایم پی ایڈ چاہے ریسرچ پروگرام ہے, جو باقی کورسز کا سیٹ اپ رہتا ہے کشمیر یونیورسٹی میں, آپ کو جان کے خوشی ہوگی کہ فزیکل ایجوکیشن میں کا بھی سیٹ اپ وہی ہے, لیکن اس میں ہر کسی کورسز, چونکہ ایم پی ایڈ ایک پروفیشنل کورس ہے, ہر کسی کورس کی اپنی ایلیجیبلٹی ہوتی ہے. ویسے ہی ایم پی ایڈ جیسے ریسرچ پروگرام جو کرائٹیریا ہے دیٹ از کلیئرلی in the statutes of the university and on the website of the university as well. بہت شکریہ, اور آپ سے ہمیں مزید جانکاریاں حاصل کرنی ہیں اس مخصوص سبجیکٹ کے حوالے سے, اور اپنی زندگی کے تعلق سے جو نشیب و فراز رہے ہیں اس حوالے سے آپ ہمیں آگاہ کریں گے آج کے شمارے میں. فی الحال ہم ایک وقفے کے لیے رکیں گے, وقفے سے جب آپ لوٹ کے آئیں گے ہم اخبارات کی سرخیاں بھی آپ تک پہنچائیں گے, اور بہت ساری باتیں ہوں گی آپ کے چیتے بگ فل شو گڈ مارننگ جے&کے میں. کشمیر ایک نام, ایک احساس, جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں, مہمان نوازی کے ذائقے میں, موسیقی کی کشش میں, اور ہر گھر کی ہر دیوار میں.
जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। क्या आप शुगर, कोलेस्ट्रॉल और कब्ज से परेशान हैं? आपकी ये परेशानी दूर करने के लिए वेदांत हर्बल लेकर आया है DC 99 प्रीमियम आयुर्वेदिक जूस। अपने और परिवार की सेहत की भरपूर हिफाजत के लिए खासकर डायबिटिक पेशेंट्स इस्तेमाल करें वेदांत का DC 99 जूस। ये जड़ से रोग मिटाए और आपकी शुगर लेवल को हर वक्त कंट्रोल में रखेगा। वेदांत DC 99 जूस बादी के हर यूनानी स्टोर पे दस्तयाब है। फॉर ट्रेड इंक्वायरी कॉल ऑन 7006949946। कश्मीर एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक। देख रहे हैं आप अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। और नाजरीन, आज हमारे साथ प्रोग्राम में जुड़े हुए हैं जनाब डॉक्टर नदीम अहमद डार साहब, हु इज़ असिस्टेंट डायरेक्टर फिजिकल एजुकेशन कश्मीर यूनिवर्सिटी। इनसे और भी बातें करेंगे, लेकिन फिलहाल पहुंचाते हैं आप तक अखबारात की सुर्खियां। सबसे पहले पढ़ते हैं अंग्रेजी रोजनामे से ये खबर। लेफ्टिनेंट जनरल MV सुचेंद्र कुमार रिव्यूज कश्मीर सिक्योरिटी सिचुएशन। जी, उर्दू अखबार के पहले सफ़े पर कई अहम खबरें शाया हुई हैं। इनमें से चंद एक का इंतखाब किया है मैंने और इन खबरों की सुर्खियां आप तक पहुंचा रहा हूं। असम्बली इंतखाबात 2024 चुनावी महाज गर्म होने लगा। मोदी, अमित शाह और दीगर वज़रा 10 सितंबर से मुहिम में शामिल होंगे। कांग्रेस के 40 लीडर मुहिम का हिस्सा, सोनिया और प्रियंका गांधी भी शामिल पहले मरहले में। अच्छा खैर, ये कोई और खबर है। और एक सुर्खी जिसका मैंने इंतखाब किया है, ये सुर्खी सुन लीजिएगा। एयर मार्शल तेजिंदर सिंह डिप्टी चीफ एयर स्टाफ का चार्ज संभाला। और एक खबर की सुर्खी सुनिएगा, ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी, श्रीनगर में सरकारी मुलाजिम मुअत्तल। जी, अगली सुर्खी उर्दू रोजनामे से, श्रीनगर और पुलवामा में 5 मंशियात फरोश गिरफ्तार पुलिस। एक और सुर्खी, करोड़ों के असासे जमा करने वाला दर्जा चहारुम का सरकारी मुलाजिम एंटी करप्शन के शिकंजे में। जी, उर्दू अखबार की सुर्खी आप तक पहुंचा रहा हूं। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर का दौरा पुलवामा, इंतखाबात की तैयारियों का जायजा लिया। इलेक्शन को मुनसिफाना और शफाफ तरीके पर मुनक्किद कराने पर जोर। और मेरे पास उर्दू अखबार एक है और इस अखबार में बच्चों की सेहत के हवाले से एक खबर की सुर्खी और इस किस्म की खबरें और इनकी सुर्खियां हम आप तक पहुंचा रहे हैं। बच्चों के हवाले से आज हम बात भी कर रहे हैं और कितना ज़रूरी है बच्चों का फिजिकल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करना, उस हवाले से भी बात हो रही है। कहीं ना कहीं हम उस चीज़ को इस चीज़ के साथ जोड़ सकते हैं कि अगर ऐसी कमियां पाई जाती हैं तो कहीं ना कहीं हमारे बच्चे जो है आदी हो गए मोबाइल फ़ोन के साथ चिपके रहने के और फिजिकल एक्टिविटीज़ में न पार्टिसिपेट करने के। वादी में 23% बच्चे थायराइड हार्मोन की कमी के शिकार, 19% में आयोडीन की कमी। और आखिरी अखबार जो मेरे पास बचा है ये अंग्रेजी अखबार है, इसकी सुर्खी सुनिएगा। CEO रिव्यूज प्रिपरेशंस फॉर इलेक्शंस इन बडगाम, इंस्पेक्ट्स MCMC, कंट्रोल रूम, काउंटिंग सेंटर, स्ट्रांग रूम्स। ये थी अखबारात की सुर्खियां। हमारे साथ हैं आज के शुमारे में डॉक्टर नदीम अहमद डार। नदीम साहब, आपसे ये भी ज़रूर जानना चाहेंगे चूँकि हुमैरा कोर्सेज के हवाले से कह रही थी, MPED में हमें बताइएगा कि किस किस्म के मज़ामीन पढ़ते हैं वो बच्चे जिनका दाखिला होता है। क्योंकि हम जब फिज़िकल एजुकेशन की बात करते हैं तो कई लोग हैं जिन्होंने उन सब्जेक्ट्स का नाम शायद सुना भी ना हो या सुना हो तो उसको मेडिसिन के साथ रिलेट करते हैं। किन्जियोलॉजी है, स्पोर्ट्स मेडिसिन है, या फॉर दैट मैटर जब हम बात करते हैं साइकोलॉजी या टेस्ट एंड मेजरमेंट, तो ऐसे सब्जेक्ट्स की क्या रिलेवेंस है और क्या अहमियत है इस कोर्स में? जी बिल्कुल, बहुत अहमियत है। जैसे आपने भी कई कोर्सेज के नाम लिए, हम जैसे किन्सियोलॉजी की बात करेंगे तो किन्सियोलॉजी सब्जेक्ट आपको एक डिटेल्ड ओवरव्यू देती है आपके जो बॉडी के वाइटल्स है या वाइटल सिस्टम्स है उनके बारे में। और अब सवाल ये रहेगा कि वो कैसे हमें हेल्प करेंगे अपनी प्रोफेशन में। देखिए, आपने एज अ फिजिकल एजुकेशन प्रोफेशनल्स वी शुड बी रेडी टू एनी इवेंचुअलिटी, बी इट इन द ग्राउंड और ऑफ द ग्राउंड। तो वो सब्जेक्ट आपको एक डिटेल्ड व्यू बताती है कि हाउ टू डील विद द डिफरेंट सिचुएशंस। जैसे अगर आप प्लेयर्स के साथ डील करते हैं तो इन केस ऑफ एक्सीजेंसी, इन केस ऑफ इमरजेंसी, हाउ टू डील विद द इमीडिएट प्रोसीजर्स जो होंगे।
تاکہ جب تک وہ ریسٹوریشن ہو اور نیکسٹ میڈیکل First aid فیسلٹی کس قسم کا ہو، صحیح نیکسٹ بات ہے۔ میڈیکل فیسلٹی کو اس کو ٹرانسفر کرے. اور سیکنڈ تھنگ از کہ جیسے انجریز کی ہم بات کریں گے کہ ہاؤ ٹو پریونٹ انجریز، دیٹ از ویری امپورٹنٹ. True. ریہیبلیٹیشن True. انجریز کے بعد دیٹ از دی موسٹ امپورٹنٹ پارٹ. اس بارے میں ہم نے کہیں فورمز پہ بھی بات کی ہے کہ اوور دی ایئرس ایک بہت بڑی چینج جو اسپورٹس میں آئی ہے، دیٹ از دی جو انکریز ہو گیا پرسنٹیج آف ریہیبس. ہاں، اچھا۔ ہاں، اگر ہم ہاں، ٹاپ ایتھلیٹس کی بات کریں گے یورپین کنٹریز اور ہماری کنٹری میں یہ فرق تھا کہ انجریز کے بعد ہم ٹیک کیئر نہیں کرتے تھے پراپرلی اپنے ایتھلیٹس. لیکن اس میں آپ دیکھیں گے کہ پچھلے کئی سالوں سے اس پہ بڑا فوکس رہا ہے کہ True. اپنے ایتھلیٹس کو برابر پراپرلی مانیٹر کرنا تاکہ وہ کم سے کم injury ہو۔ کمپٹیٹیو اسپورٹس میں ان کی ایز ارلی ایز پاسبل ریٹرن ہو. اس وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی سالوں سے ہماری پرفارمنس جو انٹرنیشنل لیول پہ ہے ہمارے کنٹری کی کافی زیادہ. یہ بتائیے گا کہ فزیکل ایکٹیویٹیز میں پرفارمنس کو انہانس کرنے کے لیے کون سا مضمون پڑھایا جاتا ہے؟ دیکھیے پرفارمنس کی اگر ہم بات کریں گے، جیسے آپ نے کنسیولوجی کی بات کی یا بایو میکینکس کی بات کی. بایو میکینکس کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے، اچھا۔ چاہے فزیکل ایجوکیشن ہو یا اسپورٹس کی ہم بات کریں گے. تو وہ یہ سبجیکٹ آپ کو آئیڈیا دے گا کہ آپ کی منیمم ایفرٹ میں میکسیمم پرفارمنس کیسے اچیو ہوگی. رائٹ. جیسے آپ کے رننگ ایونٹس ہوں گے ایتھلیٹکس، جیسے آپ کے جمپنگ ایونٹس ہوں گے، جیسے آپ کے تھروئنگ ایونٹس ہوں گے. ہاں، آپ صحیح نے بات ہے۔ ہمارا مطلب جو ہمارا گولڈن بوائے ابھی تھروئنگ ایونٹس کا ہے نیرج چوپڑا، ہاں، ہاں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوچز ان کے ساتھ پراپرلی ایک تو ڈائٹ ایکسرسائز شیڈول، جیسے ہم بات کریں اینگلز کی میں بات کر رہا تھا کہ کیسے جو بیسک ہم نالج دیتے ہیں بچوں کو اس سبجیکٹ میں اس کورس میں کہ آپ کس اینگل پہ، سپوز اگر ہم جیولن تھرو کی بات کریں گے کہ کس اینگل پہ تھرو کرنے سے آپ کی تاکہ آپ کی performance میکسیمم best ڈسٹینس ہوگی۔ اچیو ہو. تو تھوڑا سا یہ آئیڈیا آ جاتا ہے بچوں کو کہ، اور اس سے یہ فائدہ بھی ہوتا ہے کہ انجری ہونے کے بہت کم چانسز ہوتے ہیں، جو اس میں سب سے امپورٹنٹ بات ہے. Right. اچھا ہمیں یہ بتائے گا کہ کرنٹلی کیسا سیناریو ہے اسپورٹس کے حوالے سے اگر بات کی جائے، کیا پہلے کے مقابلے میں اب بچے زیادہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، خصوصاً جو لڑکیاں ہوتی ہیں؟ نہیں بالکل، دیکھیے ہمارے لیے ایز اے پروفیشنلز کافی انکریجنگ سائنس ہے آج کے ڈیٹ میں، لیکن اس کے ساتھ کافی چیلنجز بھی ہیں. جیسے ہم پازیٹیوٹی کی بات کریں گے کہ اوور دا ایئرس آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت اسپورٹس کا جو سینیریو ہو وہ چینج ہو گیا. جیسے آپ پروگرام کے انیشیٹ میں بھی ذکر کر رہے تھے کہ پیرنٹس کی انوالومنٹ بڑا امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی ہم جیسے آپ نے واک کرتے ہیں یا کہیں کوئی پروگرام ہوتا ہے کہ آج کل سب سے جو بڑی چینج ہمیں لگی کہ پیرنٹس کی انوالومنٹ وہ بچوں کے ساتھ چاہتے ہیں. بالکل صحیح. جیسے میں نے اپنے کیریئرس میں تو ہم نے یہ کبھی نہیں دیکھا. مطلب یہ جو چینج ہے، دو دا چینج از ویری سلو بٹ اٹس این انکریجنگ چینج کی جو پیرنٹس ایکٹیولی انوالو ہوتے ہیں اینڈ دے سی ناؤ فزیکل ایجوکیشن اسپورٹس ایز اے کیریئرس آف دیئر چائلڈ، جو سب سے بڑی امپورٹنٹ بات ہے. نعیم صاحب چونکہ فزیکل ایجوکیٹر ہیں آپ اور آپ خود کھلاڑی رہے ہیں، بہت اچھے کھلاڑی رہے ہیں، آج بھی جب آپ کرکٹ فیلڈ میں اترتے ہیں تو لوگوں کی واہواہی حاصل کرتے ہیں. یہ ہمیں بتائیے گا کہ جب ہم اولمپکس کی بات کرتے ہیں یا ایسے مقابلوں کی بات کرتے ہیں، جموں کشمیر میں مادہ تو ہے، جموں کشمیر میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے، تو کہاں پر ابھی چوک ہو رہی ہے اور کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارے کھلاڑی اس سطح تک پہنچے؟ دیکھیے اس میں ہم نے جیسے آپ نے عرض بھی کیا کہ سائی کے ساتھ میں جڑا رہا کافی سال، تو اس میں مجھے یہ موقع ملا کہ اسپورٹس کو کافی نزدیک سے میں نے دیکھا کہ کہاں پہ ہمیں امپروو کرنا چاہیے ایز اے جینڈ کی. تو اس میں آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی کہ گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے کافی ساری ایسی اسکیمز ہے جو پچھلے کئی سالوں سے JNK میں چل رہی ہے، جس میں کھیلو انڈیا اسکیم ہے، جس میں PMDP اسکیم ہے. تو کھیلو انڈیا سینٹر میں آپ کو جان کے خوشی ہوگی کہ JNK از دی اونلی UT ان دی انٹائر کنٹری کہ جہاں پہ 100 کھیلو انڈیا سینٹرز گورنمنٹ آف انڈیا نے اسپورٹس اتھارٹی آف انڈیا اینڈ JNK اسپورٹس کاؤنسل کی مادھیم سے یہاں پہ اسٹیبلش کیا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر کسی ڈسٹرکٹ میں ایٹ لیسٹ آپ کو 5 کھیلو انڈیا سینٹرز ہے. تو ان کھیلو انڈیا سینٹرز نے کیا رول پلے کیا؟ انہوں نے گراس روٹ لیول پہ بچوں کو ایکٹیویٹ کیا، بچوں کو انوالو کیا جن کو فری آف کاسٹ کوچنگ ملتی ہے. وہاں پہ کوچز کو ریکروٹ کیا، تو مارننگ ایوننگ میں ان کی کوچنگ ہوتی ہے. تو یہ تو ایک سائڈ ہے. دوسرا سائڈ یہ ہے کہ انفراسٹرکچر امپروو ہو گیا. تو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ کو پتا بھی ہوگا کہ JNK میں ویدر ویجریز کا بڑا افیکٹ رہتا ہے جہاں تک اسپورٹس کی بات کریں. تو انڈور فیسلٹی ہونے کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے کہ بچے
फ्री ऑफ जो वेदर वेजरीज है, कोई डिस्टर्बेंस उनके शेड्यूल में नहीं होती और मॉर्निंग इवनिंग में तो वो ट्रेनिंग करते हैं अपनी। तो पीएमडीपी स्कीम की मैं जैसे बात कर रहा, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुआ ओवर द ईयर्स। आपने देखा हॉकी टर्फ एस्टैब्लिश हो गए, फुटबॉल सिंथेटिक टर्फ, और काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स पे काम हो रहा है, जिसका असर हर किसी जगह आप देखेंगे। हमारी कश्मीर यूनिवर्सिटी में इंफ्रास्ट्रक्चर, ग्राउंड्स वगैरह अवेलेबल हैं ताकि प्रैक्टिस किया जाए वहाँ नहीं, पे। ऑब्वियसली जैसे मैं अर्ज कर रहा था कि जैसे कि जो पहला हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर वो तो है ही है, चाहे कॉलेजेस की बात करें, यूनिवर्सिटीज़ की बात करें, उसके साथ साथ ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अलॉन्ग विद J&K एडमिनिस्ट्रेशन जो खेलो इंडिया सेंटर्स हर किसी डिस्ट्रिक्ट में एस्टैब्लिश हुए। और आपको ये जान के खुशी होगी कि हमारे पास अभी 2 सेंटर ऑफ एक्सलेंस है स्पोर्ट्स काउंसिल के पास। तो अगर सेंटर ऑफ एक्सलेंस की बात करेंगे, सेंटर ऑफ एक्सलेंस में इंडिया के प्रीमियर एथलीट्स ट्रेनिंग करते हैं। तो वहाँ पे वही बच्चा ट्रेन करेगा जो कल कंट्री को रिप्रेजेंट करेगा एट इंटरनेशनल लेवल। बिल्कुल। तो ऑब्वियसली उस बच्चे को देख के और 10 बच्चे इंस्पायर होंगे, जो सबसे बड़ी इम्प्रेसिव में अच्छी बात है। नदीम साहब, इसमें एक बुनियादी सवाल है जो आपसे पूछना बहुत ज़रूरी है। आपने वजह फरमाया स्पोर्ट्स इंफ्रा के हवाले से काफ़ी डेवलपमेंट्स हुई और पहल तवज्जो सिर्फ शहर पर मरकूज़ रहती थी, लेकिन अब गाँव देहात में भी, दूर दराज इलाकों में भी इवन सिंथेटिक टर्फ्स कायम की गई हैं, बनाई गई हैं बच्चों की खेल कूद के लिए, और बच्चे बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। एक बुनियादी सवाल जो पूछना बहुत ज़रूरी है कि स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया एक बड़ा प्लेटफॉर्म, जहाँ पर एक अच्छी जिम्मेदारी आपको मिलती है, जहाँ पर आप जम्मू कश्मीर के यूथ के लिए, खेल कूद में दिलचस्पी रखने वाले नौजवानों के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। व्हाट मेड यू टू कम बैक टू कश्मीर यूनिवर्सिटी? हालांकि कश्मीर यूनिवर्सिटी हमारा अपना इदारा है, इसके साथ हमारी एक इमोशनल अटैचमेंट है, लेकिन एक बड़े प्लेटफॉर्म पर आप अपने लोगों की खिदमत कर सकते थे। जी बिल्कुल। देखिए, मेरे लिए ये ऑनर की बात थी कि मैं स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के साथ जुड़ा, लेकिन एट द सेम टाइम मैं शुक्रगुजार हूँ अपने अथॉरिटीज़, अपने ऑनरेबल वाइस चांसलर और रजिस्ट्रार साहब का, जिन्होंने मुझे मौका दिया। अल्टीमेटली आई एम द एम्प्लॉय ऑफ द कश्मीर यूनिवर्सिटी, जिन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया में जाऊँ। लेकिन जहाँ वहाँ कुछ पीरियड सर्व करने के बाद मुझे लगा कि मुझे सर्व करना चाहिए अपने पेरेंट डिपार्टमेंट को। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि स्पोर्ट्स को मैंने काफ़ी माइन्यूटली माइक्रोस्कोपिक लेवल पे देखा और कहाँ पे हमें इम्प्रूव करना चाहिए। फिर अथॉरिटीज़ का भी ये इंटरेस्ट था कि मैं कश्मीर यूनिवर्सिटी को ही सर्व करूं। और आपके ये जान के खुशी होगी, जब मैं स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया से वापस आया तो हमने स्टार्ट में ही इंटर यूनिवर्सिटी वॉलीबॉल वुमेन कराया कश्मीर यूनिवर्सिटी में, जो पहली बार हुआ। वुमेन वॉलीबॉल कश्मीर यूनिवर्सिटी में आज तक नहीं हुआ था। इंटर यूनिवर्सिटी हमने 2010-2011 सेशन, उसके बाद कोई इंटर यूनिवर्सिटी नहीं हुई। और उस इवेंट से काफ़ी जो स्पोर्ट्स का एनवायरनमेंट था कश्मीर यूनिवर्सिटी में काफ़ी इम्प्रूव हुआ, जो मेरे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट बात थी कि एज अ स्पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेटर कि हाउ टू प्रोपगेट स्पोर्ट्स इन द एंटायर कैंपस। नंबर 1। नंबर 2 कि हमने जो बहुत अच्छा इवेंट किया, हमने फेलिसिटेट ऑन द डायरेक्शंस ऑफ ऑनरेबल वाइस चांसलर रजिस्ट्रार यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर, हमने तमाम उन बच्चों को फेलिसिटेट किया जिन्होंने कश्मीर यूनिवर्सिटी के लिए अच्छा किया था, जिन्होंने कश्मीर यूनिवर्सिटी के लिए मेडल्स लाए थे। देखिए, ये सबसे बड़ी बात होती है कि हमने जिन्होंने 15 साल पहले, 10 साल पहले कश्मीर यूनिवर्सिटी को रिप्रेजेंट किया था और उनके मेडल्स लाए थे यूनिवर्सिटी, हमने उनको जब याद किया, हमारे ऑनरेबल वाइस चांसलर ने जब इनको याद किया, तो हमारे ये बहुत खुशी की बात थी। और यूँ वोंट बिलीव कि एथलीट्स इतने खुश थे। जाहिर सी बात है, क्योंकि आप जब बहुत सारी मेहनत करते हैं और अपने लोग आपको सराहते हैं, अप्रिशिएट करते हैं, तो वो बहुत ही एजाज़ की बात होती है। हम आपसे ये भी ज़रूर जानेंगे कि इमसाल क्या कोई ऐसा प्रोग्राम है, कोई इरादा है कि हमारे यहाँ इंटर यूनिवर्सिटी कौमी सतह का मुकाबला, उसका एहतमाम कराया जाए, इस किस्म के किसी बड़े मुकाबले का एहतमाम कराया जाए? डॉक्टर नदीम डार साहब से सवाल से जानकारी हासिल करेंगे। फिलहाल रुकेंगे एक और वक्फे के लिए। कश्मीर एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बना।
देख रहे हैं आप अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। अच्छा नदीम साहब, चूंकि आप रणजी ट्रॉफी में भी कश्मीर को रिप्रेजेंट कर चुके हैं, मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि आपने फिर नेशनल टीम के लिए कोशिश की थी खेलने की, क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोकल्स हैं जो बहुत अच्छा खेलते हैं रणजी ट्रॉफीज में, ऐसे टूर्नामेंट्स में, बट वो जगह नहीं बना पाते नेशनल टीम में। नहीं, देखिए ओब्वियसली हर किसी का ड्रीम ये होता है कि कंट्री को रिप्रेजेंट करे, हाईएस्ट लेवल पे पार्टिसिपेट करे, लेकिन एट द सेम टाइम हाईली सेटिस्फाइड। आपने काफ़ी फ्यू एग्जांपल है हमारे JNK में कि जिन्होंने अपने स्पोर्ट्स कैरियर और अपने प्रोफेशनल कैरियर को बैलेंस किया। मुझे लगता है कि अगर मैं मतलब आगे जैसे क्रिकेट की बात की, क्रिकेट में आगे पार्टिसिपेट करता या कंट्री को हाईएस्ट लेवल पे रिप्रेजेंट करता, तो मुझे लगता है कि यहाँ जो मेरी एकेडमिक अचीवमेंट्स है थोड़ा सा वहाँ पे इम्बैलेंस होता। सो एट द एंड ऑफ द डे आई एम सेटिस्फाइड कि जितना भी हमने खेला बड़ा सेटिस्फाइड हूँ, और मैं कोशिश करता हूँ कि वट एवर माई अचीवमेंट्स आर नाउ आई शुड बी द कंट्रीब्यूटर टू द सोसाइटी। आई शुड मोटिवेट द यंगर जनरेशंस टू एक्टिवली पार्टिसिपेट इन द स्पोर्ट्स एक्टिविटीज ऑफ देयर ओन चॉइस, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट कि बच्चे की चॉइस किस गेम में, किस स्पोर्ट में है, किस प्रोफेशन में है। We should give the child a right platform at the right age so that कि उसकी जो potentialities है, उसकी जो कैपेबिलिटीज है, हम उनको दिखाएं। बिल्कुल। स्कूली सतह पर हमें बताइएगा कि फिजिकल एजुकेटर्स पर कौन सी जिम्मेदारी आयद होती है टैलेंट को आइडेंटिफाई करने के हवाले से, उसको चैनलाइज करने के हवाले से प्रॉपरली? देखिए उसमें डिपार्टमेंट ऑफ यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, बिकॉज आई हैव बीन एसोसिएटेड विद द डिपार्टमेंट फॉर 5 years। तो एज अ फिजिकल एजुकेशन टीचर, एज अ फिजिकल एजुकेशन मास्टर, एज अ फिजिकल एजुकेशन लेक्चरर, उनका बड़ा अहम रोल होता है। अहम रोल ये ऐसे भी होता है कि बच्चे को काफ़ी अटैचमेंट होती है फिजिकल एजुकेशन प्रोफेशनल्स के साथ, क्योंकि उनको लगता है कि हम ये वाहिद एक टीचर है कि जो हमें एनकरेज करते हैं कि आप स्पोर्ट्स खेलें। अदरवाइज जो बाकी टीचर्स, रेस्पेक्टेड टीचर्स होते हैं, उनका एकेडमिक साइड होता है, वो रिलेक्टेड होते हैं कि बच्चे फील्ड में जाए। लेकिन फिजिकल एजुकेशन प्रोफेशनल्स जो अपने स्कूल का सेटअप है, दैट इज द ओनली टीचर इन द एंटायर स्कूल की जो बच्चे को बोलते हैं कि आप पार्टिसिपेट करो गेम्स में। आपका कलाम मौजूद रहे। इस हवाले से हमारे तारिक मरगूब साहब ने एक बहुत ही दिलचस्प बात कही, कहा कि जब घर में बच्चों को हम बोलते हैं कि आपने होमवर्क किया, वो बोलता है कि हाँ मैंने उस मैम का काम भी किया, इस मैम का काम भी किया, इस मैम का काम भी किया, लेकिन जब वो खेलने के लिए जाता है तो उसे लगता है कि सिर्फ खेलना एक वाहिद चीज जो मैं अपने मन से करता हूं, तो बाकी जो सारा काम है वो मैम के लिए करता है, सर के लिए करता है। कंटिन्यू करें। एग्जैक्टली। तो इसमें फिजिकल एजुकेशन प्रोफेशनल्स का काफी इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि बच्चे स्कूल लाइफ में एक ऐसी स्टेज में होते हैं कि जहां वो जो हम ऐसे इसको सिंप्लीफाई करेंगे, जैसे वो मिट्टी का टोटा होता है कि जब जैसे हम उसको मोड़ेंगे उसकी वही शेप बनेगी। तो उसमें फिजिकल एजुकेशन की काफ़ी जिम्मेदारी है। जैसे मैंने अपने कैरियर्स के बारे में भी थोड़ा सा आपको बताया कि टीचर्स का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, और बच्चे टीचर्स की तरफ देख के इंस्पायर होते हैं कि सबसे इसमें इंपॉर्टेंट बात है जो फिजिकल एजुकेशन प्रोफेशनल्स कर सकते हैं कि बच्चे में सबसे पहले डिसिप्लिन इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट्स द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट क्राइटेरिया। लेकिन जब बच्चा डिसिप्लिन्ड होगा, वो फील्ड में भी डिसिप्लिन्ड होगा और अपनी पर्सनल लाइफ में भी डिसिप्लिन्ड होगा। जी, आपने अभी हॉकी के हवाले से बात की, हमें बताइए और कौन कौन से नए गेम्स हैं जो इंट्रोड्यूस किए गए कश्मीर यूनिवर्सिटी में, क्योंकि अब विंटर्स भी आ रहे हैं। आई थिंक इंडोर गेम्स भी होने चाहिए, जैसे टेबल टेनिस की बात की जाए, ताकि बच्चे पार्टिसिपेट कर सकें। देखिए जैसे मैंने आज किया कि कश्मीर यूनिवर्सिटी ओवर द ईयर्स इंफ्रा वाइज वी हैव ड्रेस्ड मतलब सिग्निफिकेंटली इम्प्रूव्ड। आपको ये जान के खुशी होगी कि विद द कोलैबोरेशन ऑफ यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट वी हैव इंस्टॉल्ड द स्टैंडर्ड एथलेटिक ट्रैक इन द कश्मीर यूनिवर्सिटी। तो इंडोर हॉल हमारा स्टेट ऑफ आर्ट बन रहा है कश्मीर यूनिवर्सिटी में, और नेक्स्ट लाइन में यू विल सी इंडोर स्विमिंग पूल ऑल्सो देयर। तो इंफ्रा के बारे में मतलब काफ़ी इम्प्रूव किया। वी हैव गॉट state of art gym in the Kashmir University. Do you have hostel facility? We have sports hostel at our disposal. We have a physiotherapy lab at our disposal. तो we have a synthetic basketball जिसमें lighting facility भी है. We have a state of art water training facility at the Kashmir University. तो काफ़ी इंफ्रा में इम्प्रूवमेंट हुई है। हम कोशिश करेंगे कि जो जैसे डिमांड्स है विद एवरी पासिंग ईयर, स्पोर्ट्स में काफ़ी सारी चैलेंजेस भी है कि जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव करना, काफ़ी सारी गेम्स ऐड हुई है। उसमें आपको ये जान के खुशी भी होगी कि पिछले 1-2 सालों से काफ़ी सारी गेम्स हमने अपने कैलेंडर में ऐड किए, जैसे 6-a-side क्रिकेट है, क्वानकीडू है, वुशू हम पार्टिसिपेट नहीं, वुशू में हमने पार्टिसिपेट किया, और उसमें सबसे बड़ी जो बात है कि आवर मेडल टैली है सिग्निफिकेंटली इंक्रीज्ड। जी, जैसे हमारे एक नैक हमारे विजिट होता है हर किसी 4 साल के बाद, वो सर्कल चलता है 5 साल के बाद, तो
اگر ہم پچھلے وزٹ کی بات کریں گے اور اس سال کا جو ہمارا اسیسمنٹ ہو رہا ہے، ہمارے میڈل ٹیلی جو کشمیر یونیورسٹی کی ہے آلموسٹ ڈبل ہوئی ہے. تو ہمارے لیے وہ کافی اچھی بات ہے، وہ بچوں کے لیے بھی اچھی بات ہے کہ تاکہ اس سے مزید ایک پش ملے گا اسپورٹس کو کیمپس میں بھی اور ایفیلیٹڈ کالجز میں. اچھا، یہ بھی آپ سے ضرور جاننا چاہیں گے اس حوالے سے ایک بنیادی قسم کا سوال، چونکہ ہم ہر سال لیجنڈری دھیان چند کی یاد میں نیشنل اسپورٹس ڈے مناتے ہیں، بڑھ چڑھ کر پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اور عام لوگوں کو آگاہ بھی کیا جاتا ہے کہ اسپورٹس کی کیا اہمیت ہے اور اسپورٹس ایجوکیٹرز کا کیا رتبہ ہونا چاہیے سماج میں. ہمیں یہ بتائیے گا کہ آج کل کے دور میں جب ہم نے اسپورٹس کے حوالے سے بڑے اہم میل ٹچ کیے ہیں اور کئی ایسے کھلاڑی پیدا کیے ہیں جنہوں نے پورے ملک کا نام روشن کیا ہے، فزیکل ایجوکیشن کے حوالے سے، فزیکل ایجوکیٹرز کے حوالے سے، اس مضمون کے حوالے سے جو مائنڈ سیٹ ہے وہ کہاں پر ہے، اس پہ کتنی بہتری آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیے اوور دا ایئرس فزیکل ایجوکیشن ایز اے پروفیشن کافی بہتری آئی ہے. تو ہمیں ایز اے پروفیشن ایسے بھی پتہ چلتا ہے کہ جیسے ہم نے پی جی کورس سٹارٹ کیا یونیورسٹی میں، جیسے ہم نے ریسرچ پروگرام سٹارٹ کیا یونیورسٹی میں، تو اس میں کافی سارا انٹرسٹ جو بچوں کا ہے وہ انکریز ہو گیا. پیرنٹس کا وی یوز ٹو گیٹ فریکوینٹ کالز فرام دی پیرنٹس کہ ایڈمیشن کب کشمیر یونیورسٹی کریں گے. یہ نمبر 1. نمبر سیکنڈ جو اس کا پہلو ہے کہ ود دی انڈکشن آف سینٹرل یونیورسٹی جیسے گورنمنٹ کالج آف فزیکل ایجوکیشن گاندربل میں، وہاں پہ بھی پی جی کورسز ہے، تو یہ صاف ظاہر اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو اس کی اہمیت کافی بڑھ گئی، اس سے اس کی اہمیت کافی اور ڈیمانڈ بچوں میں کافی زیادہ ہے. جی، چونکہ میں بھی کشمیر یونیورسٹی کی ہی اسٹوڈنٹ رہ چکی ہوں، اب آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ جو ڈپارٹمنٹ سے باہر اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں نا، کیا وہ بھی پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں جو ایونٹس آپ آرگنائز کرتے ہیں ان میں، یا صرف آپ ہی کے ڈپارٹمنٹ کے اسٹوڈنٹس؟ نہیں، دیکھیے میں آپ کو اپنی اچھی بات چھیڑی یہاں پہ. جو ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے ڈائریکٹریٹ آف فزیکل ایجوکیشن اسپورٹس، اس کا ڈومین ایک تو اپنا ڈپارٹمنٹ تو ہے ہی ہے، تو آل ٹیچنگ ڈپارٹمنٹس اینڈ کیمپسز آف دی یونیورسٹی نمبر 1 اینڈ پلس ٹو آل ایفیلیٹڈ کالجز آف یونیورسٹی. جہاں تک اسپورٹس ایکٹیویٹیز کی بات ہے، ہمارا ایک 3 ٹائر سسٹم ہے کشمیر یونیورسٹی میں اسپورٹس ایونٹس کو آرگنائز کرنے کا، جس میں سب سے پہلا جو اسٹیپ ہے دیٹ از انٹر ڈپارٹمنٹ ٹورنامنٹس. اس میں کم از کم ہم 30 سے لے کے 40 ایونٹس سال میں کرتے ہیں انٹر ڈپارٹمنٹ. اس میں صرف جو ڈپارٹمنٹ یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹس ہیں اور کیمپسز ہیں اس کے بچے پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. جو سیکنڈ ٹائر اس میں سیکنڈ سٹیج ہے دیٹ از انٹر کالج ٹورنامنٹس. انٹر کالج میں جو ہمارے تمام ایفیلیٹڈ کالجز ہوتے ہیں وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. اینڈ دین لاسٹ لیگ از انٹر یونیورسٹی ٹورنامنٹ، جس میں یہ سارے بچے جو بیسٹ ہوں گے، جیسے ہم کرکٹ کی بات کریں گے، فٹ بال ٹیم، والی بال ٹیم کی بات کریں گے، اس میں جو بیسٹ پروبیبلز ہوں گے وہ یونیورسٹی آف کشمیر کو آل انڈیا نارتھ زون انٹر یونیورسٹی میں ریپرزینٹ کرتے ہیں. اوکے، تو یہ خیر ایک اچھی کلیریفیکیشن اس حوالے سے کہ کون کون پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اور کر سکتے ہیں. یہ بتائیے گا، لڑکے تو خیر ضرور پارٹیسپیٹ کرتے ہوں گے، واٹ اباؤٹ گرلز؟ آپ نے چونکہ پچھلے سال والی بال کا اہتمام کیا اور خصوصاً خواتین کے لیے، لڑکیوں کے لیے، کیا ہم امید رکھیں گے کہ اسی طرح کی کوششیں دوسرے کھیلوں کے حوالے سے بھی کی جائے گی لڑکیوں کے لیے خاص کر؟ دیکھیے، جیسے ہمارے آنریبل وائس چانسلر آپ جانتے ہیں پروفیسر نیلوفر خان، ان کا اسپیشل ایمفیسس ہے ریگارڈنگ گرلز پارٹیسپیشن ان اسپورٹس، اور انہی کی ڈائریکشنز پہ ہم نے لاسٹ ایئر آپٹ کیا کہ ہم والی بال جیسے گرلز کا کوئی ایونٹ کرائے، تو اس میں ہم لکی تھے کہ ہمیں والی بال وومن AIU کی طرف سے حاصل ہوا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کافی سارا فوکس ہے ابھی وومن پارٹیسپیشن کی کشمیر یونیورسٹی میں، جہاں پہ ہمارے آنریبل وائس چانسلر خود گرلز پارٹیسپیشن کو مانیٹر کرتے ہیں، اور ان کے کلیئر ڈائریکشنز ہے کہ وومنز پارٹیسپیشن کو آپ انکریز کیجئے. اور اس مادھیم سے ہم نے اپنے اسٹاف کو بھی کافی ایکٹیویٹ کیا ہے، ڈپارٹمنٹس کے ساتھ بات کرتے ہیں، کیمپسز کے ساتھ بات کرتے ہیں، اور کالجز میں ہم پروپیگیٹ کرتے ہیں تھرو دی میڈیم آف فزیکل ڈائریکٹرز کہ آپ تھوڑا سا اس کو دیکھ لیجئے. اور اوور دا ایئرس اگر ہم اس ریشو کی بات کریں کہ جو بٹوین بوائز اینڈ گرلز ہے، کافی امپروومنٹ آپ اس میں دیکھ رہے ہیں. جی، آپ چونکہ ابھی فرما رہے تھے کہ اب اسٹوڈنٹ زیادہ پارٹیسپیٹ کرنے لگے ہیں سارے جو بھی اسپورٹس یا گیمز آرگنائز ہوتے ہیں، ہمیں یہ بتائیے گا اگر آپ ہمارے ساتھ سکسیس سٹوریز یا اچیومنٹس وغیرہ شیئر کریں گے تو دیٹ ول بی ونڈرفل. ڈیفینیٹلی. دیکھیے، آپ ایز اے پروفیشنل پرسنل سکسیس سٹوری کی بات کر رہے ہیں کہ پروفیشنل اوبیسلی. دیکھیے، اوبیسلی جیسے میں نے اپنا انٹروڈکشن بھی پہلے وہ تو ایک چیز ہے. دوسرا یہ ہے کہ خود سے زیادہ جو ہمارے بچے ہیں جو منسلک ہیں ہمارے فیلڈ کے ساتھ، ہمارے ڈپارٹمنٹس کے ساتھ، اس میں کافی ساری سکسیس سٹوریز ہے. اور آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی کہ پچھلے سال ہمارے
2-3 बच्चे हैं जिन्होंने कंट्री को रिप्रेजेंट किया। अच्छा, लास्ट ईयर हमारी क्रिकेट टीम 19 साल के बाद सेमीफाइनल्स में आई, जो That's हमारे लिए it. काफ़ी बड़ी अचीवमेंट है। बिल्कुल सर। Definitely। और उसमें हमारा एक बच्चा मेहरान है जो टीम का कैप्टन था, उन्होंने विजी ट्रॉफी उसमें गोल्ड मेडल हासिल किया। बहुत खूब। एक माहिर हमारा वॉलीबॉल का लड़का है जिसकी रिसेंटली इंडिया टीम में सिलेक्शन हो गई। तो एक हमारा फुटबॉल का लड़का है मोहम्मद हमाद, जिसने अच्छा। कश्मीर यूनिवर्सिटी को रिप्रेजेंट किया। वो नेशनल टीम फुटबॉल टीम, इंडियन फुटबॉल टीम अभी कैंप करके आया और अभी FC गोवा के साथ मुंसलिक है। बहुत तो अच्छा। साई की बात भी अगर करेंगे, हमारा एक ट्रेनिंग सेंटर है जम्मू में, वहाँ पे भी हमने उस पीरियड में जब जहाँ से मैंने साई में काम किया, तो वहाँ पे भी हमने 3 बच्चे ऐसे रेज किए कि जिन्होंने कंट्री को रिप्रेजेंट किया डिफरेंट गेम्स में एट इंटरनेशनल लेवल। वंडरफुल। और इन कामयाबी को जब आप गिनवाते हैं तो आपकी आंखों में एक चमक हम देख रहे हैं। ये इस बात का सबूत है कि जो मेहनत आप किसी खिलाड़ी पर करते हैं, वो मेहनत जब रंग लाती है तो सबसे ज्यादा खुश एक कोच होता है, एक उस्ताद होता है। आखिर पर फिजिकल एजुकेशन को मद्देनजर रखते हुए क्या पैगाम होगा डॉक्टर नदीम डार साहब का? देखिए, सबसे जो एक मैं इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे करना चाहता हूँ कि जो भी सक्सेस स्टोरीज है, हमेशा आई बिलीव कि इट इज़ अ टीम वर्क। उसमें सबका रोल होता है। एज अ स्पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेटर, हमारा एज अथॉरिटी जो फैसिलिटेट करते हैं बच्चों को, हर कोई फैसिलिटी देते हैं। हाँ। या वो कोच साहिबान जो इन वालिदैन बच्चों का भी बड़ा अहम रोल है जिन्हें हाँ, कोऑपरेट किया। जो कोच साहिबान इनके साथ मुंसलिक होती हैं, या पेरेंट्स जैसे आप बात कर रहे हैं। और इसमें थोड़ा सा मैं ऐड करूं कि लास्ट ईयर जो जितने भी बच्चे मैंने आपको गिनवाए, कि हमारे अथॉरिटीज जो हमारे ऑनरेबल वाइस चांसलर है, रजिस्ट्रार साहब है, उन्होंने काफ़ी सपोर्ट किया उन बच्चों Administrative को, और support भी बहुत दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। True, very true। और हमने कोशिश की कि बच्चे को फाइनेंशियल सपोर्ट भी मिले। रहा सवाल मेरी मैसेज एज ए फिजिकल प्रोफेशनल, मैं उन तमाम जो अभी यंगर जनरेशन है जो डिफरेंट फील्ड्स में है, मैं उनको यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप फिजिकल एजुकेशन कोर्स को समझिए, फिजिकल एजुकेशन को ज्वाइन कीजिए, और यू विल बी ग्लैड टू नो, जैसे अभी नए नए प्रोग्राम्स आए, डिजाइन योर डिग्री, उसमें काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी है प्रोग्राम्स की। तो बच्चे एक अर्ली अटैचमेंट हो सकती है फिजिकल एजुकेशन की। और हमारे काफ़ी ओपन इलेक्टिव कोर्सेज भी अभी कश्मीर यूनिवर्सिटी में चल रहे हैं, जहाँ पे बाकी डिपार्टमेंट्स के बच्चे भी कोई ना कोई कोर्स फिजिकल एजुकेशन में कर रहा है। तो मैं चाहता हूँ, मेरी मैसेज यही रहेगी कि आप देखिए फिजिकल एजुकेशन प्रोफेशनल को, चाहे आप इसको प्रोफेशन एज अ प्रोफेशन ले या एज अ हॉबी ले, बट डेफिनेटली इट विल हेल्प यू इन मेकिंग ए बेटर ह्यूमन बीइंग। वंडरफुल, बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू सो मच मुलाकात के लिए, हमारी दावत को कबूल फरमाने के लिए, एंड वी विश यू बेस्ट ऑफ लक। बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन, आपको भी बहुत शुक्रिया। आप जुड़े रहे गुड मॉर्निंग जंग के प्रोग्राम के आज के शुमारे में हमारे साथ। हमने फिजिकल एजुकेशन के हवाले से बात की, एंड आई एम श्योर कि आज की बातचीत आपको बड़ी अच्छी लगी होगी, ये मुलाकात आपने पसंद की होगी। आज के लिए बस इतना ही। बच्चों को ढेर सारा प्यार, बुजुर्गों और खवातीन का एहतराम और इकराम दियो। मैं तो हमें रात इजाजत भी तो इस्तीफाए। अल्लाह हाफिज़।